वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे मोहम्मद मालिक और फैसल रज़ा आबदी साहब की, और नसीम ज़हरा साहब कुछ कहना चाह रही थी, आपसे शुरू करते हैं। जी नहीं, मैं ये कह रही थी कि देखें, अगर ये तो होने नहीं वाला इस मुल्क में इस वक्त जो सिस्टम है उसके तहत कि बिल्कुल साफ और शफाफ लोग आएँ। मतलब ये मैं रियलिटी की बात कर रही हूँ। अब सवाल ये है कि जो हमारे हुक्मरान हैं वो देखते ये हैं कि इनके पास लोगों में सहने की कितनी सकत है। देखिए, ये कोई अपनी अकल, समझ, विजन और कन्विक्शन से अच्छे काम नहीं कर रहे। ये बड़ा हमें क्लियर होना चाहिए। तमाम जो सियासी जमातें इस वक्त जितना जितना इनको धक्का पिटता है, चाहे कौम से पिटता है, चाहे मीडिया से पिटता है, चाहे जजेस से पिटता है, उसकी बेसिस पे ये मूव कर रहे हैं। ये बड़ा हमारे सामने क्लियर है। देखिए, प्रॉब्लम पता है क्या फैसल साहब, मैं आपको कोई ट्रिक क्वेश्चन भी पूछ सकता हूँ। मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ। ट्रिक क्वेश्चन ये है कि सलमान तासीर साहब के कत्ल होने से आपके ख्याल में उनकी मौत वाकई हुई है या शहादत? अब इसका जो भी आप जवाब देंगे ना, वो पब्लिकली कोई ना कोई उसका एक रिएक्शन आना शुरू हो जाएगा। मैं एक मिनट, मैं बिल्कुल एक सीधा सीधा सवाल आपसे ये करना चाह रहा हूँ कि हुकूमत ने कैटेगोरिकली कह दिया कि जी हम ब्लास्फेमी लॉ को रिविजिट नहीं कर रहे, उसको रीराइट नहीं कर रहे। मजहबी और सियासी जमातें फिर भी उसके खिलाफ उसके ऊपर मुत्तहद होकर रैलीज कर रही हैं। यानी आपकी किसी बात का किसी को यकीन भी नहीं आता। नहीं, मैं आपको उसकी वजह बताता हूँ। वो यकीन करना नहीं चाहते। एक मुल्क का जो चीफ एग्जीक्यूटिव है जब खुल के एक बात कर रहा है और साथ में ये भी बता रहा है कि मैं खुद आले रसूल, तो मैं इस चीज का तो सबसे बड़ा मुखालिफ तो नहीं है। आले रसूल तो ना हुए ना, आप गौसे आजम से आले रसूल तक कहां ले गए? मैं आपको वो इधर के हैं, वो कुरैश है। मैं आपको गुफ्तगू का तनाजुर बता रहा हूं। वो तनाजुर ही गलत है। वो आप जो भी है उसका वही फैसला करेंगे, लेकिन मैं ये समझता हूं कि अगर उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये ऐलान कर दिया तो उन्होंने सरकार दो आलम से अपनी वालियाना अकीदत का एक इजहार भी किया था। अकीदत है, वो तो हर मुसलमान को है। अकीदत से किसी को इनकार नहीं है। लेकिन अगर ये तमाम जो लोग अभी उसके बावजूद सड़क पे हैं, जो मानने को तैयार नहीं है, तो इन पे आपको हैरानगी की जरूरत नहीं है, क्योंकि इनकी तमाम सियासत जो है वो मसाजिद के जो दीवारें हैं उनसे बाहर निकलती नहीं है। हुकूमत तो सलमान तासीर को होनी नहीं कर रही। आप मुझे सिर्फ इतना बताएं, जुम्मे के खुतबात में क्या उन्होंने अपनी तरफ से कोई बात की? क्या उनको प्रेसिडेंट ने इंस्ट्रक्ट नहीं किया था? थोड़ा सा आगे आ रहा हूं। जुम्मे के खुतबात में, जो नमाज जुम्मा के खुतबात होते हैं, उसके अंदर सियासत डिस्कस करने का कहीं जिक्र है, लेकिन आपको 90% मसाजिद में जुम्मे के खुतबात में और ईदैन के खुतबात के अंदर सियासत में मैं उसकी वजह बता रहा हूं। ज़कात, मैं आपसे एग्री नहीं करता। मैं उसकी वजह बता कोई पाबंदी नहीं है। नहीं, कोई पाबंदी नहीं है। बल्कि मसाजिद में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मस्जिद में तो लोग कारोबार करते थे, नमाज के बाद ट्रेडिंग करते थे। मैं जो कहना चाह रहा हूं ना, वो शायद मैं क्लियर नहीं कर पा रहा आपको। मैं आपसे कह रहा हूं, ये तो पूरी हुकूमत का अलमी है। सियासत की गुफ्तगू की जाती है, उन्हीं मसाजिद के अंदर से दूसरे मुसलमानों को काफिर करार दिया जाता है, खुलेआम नारेबाजी होती है। ये आपसे ये क्या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हुआ है? कभी कभी नहीं हुआ ना। लेकिन जब ये भी तो है ना कि जब मसाजिद साजिशों का गढ़ बन जाए तो फिर उसको गिराने का भी हुक्म मेरा तो नहीं है। लेकिन मैं आपसे सिर्फ एक गुजारिश करूंगा कि अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ये कह रहे हैं, आप में इतनी हिम्मत है? मैं है ना, मैं उसकी वजह बताता हूं। उसकी वजह है, आपकी इतनी हिम्मत है। अब जो मैं इसको कंक्लूड कर रहा हूं, चले शहरी रहमान साहिबा की अगर आप गुफ्तगू करते हुए इसको पीपल्स पार्टी की तरफ देखते हैं, तो जब तक शहरी रहमान नाराज रही और वो खिलाफ बयान देती रही, आप कहते रहे कि शहरी रहमान पीपल्स पार्टी के खिलाफ बयान दे रही है, और शहरी रहमान बिल ले आया तो आप कहते हैं कि पीपल्स पार्टी का बिल हो गया। ये क्या है? लेकिन एक बात ये नहीं है कि शहरी रहमान का जो बिल है, मुझे एक बात बताएं, उससे कौन असूली इख्तिलाफ कर सकता है? मैं आपसे कह रहा हूं कि उसको तो लिया ही नहीं गया। और शहरी रहमान ने कोई ये नहीं कहा कि तौहीन रिसालत के ऊपर कोई इस तरह का होना चाहिए। उन्होंने ये जरूर कहा था कि अगर कोई इसका गलत इस्तेमाल करे तो उस पर तो तमाम उलमा मुत्तफ़िक़ हो रही है। मैंने तो नहीं कहा उसके ऊपर, लेकिन सलमान तासीर साहब की जहां तक आपने गुफ्तगू की, इस्लाम के अंदर किसी भी निहत्ते पे, पीठ पे वार करने वाले को क्या कहा जाता है, ये आप तजिया निगारों से पूछ लें। सवाल के जवाब में आप सवाल कर रहे हैं। बड़ा छोटा सा मैं एक नहीं, मालिक साहब, प्रॉब्लम एक और है कि अगर इन्होंने डिसोन नहीं किया, अभी चैलम हुआ है सलमान तासीर, एक भी पीपल्स पार्टी वाला नहीं, एक पॉलिटिकल कहानी थी, फरतुल्लाह बाबर पीपल्स पार्टी से क्या ताल्लुक है? क्यों नहीं? वो स्पोक्स पर्सन है जरदारी साहब के। आप ये देखें फरतुल्लाह बाबर साहब माजरत के साथ आपके आका, आपके बॉस सदर पाकिस्तान जनाब आसिफ अली जरदारी, जिनसे 17 करोड़ अवाम बालिहाना मोहब्बत करती है, वो हॉलब्रुक की आखिरी रसूमात के लिए चले गए थे, अपने गवर्नर के लिए नहीं आए थे। लेकिन शायद उनकी हमशीरा वजीर आला सिंध वहां पे मौजूद थी, ठीक है, तमाम वज़रा मौजूद थे। और मैं आपको ये बताऊं कि जिस वक्त ये बॉडी अस्पताल आई है, वहां से लेकर चेलम पे कोई नहीं था। हम चेलम की बात कर रहे हैं। प्रॉब्लम पता है क्या? एक सेकंड नजरात, लेकिन मैं आपसे एक गुजारिश निकल रहे, मैं ये कह रहा हूं, मैं एक गुजारिश करूंगा, क्या ये सही नहीं है? मैं एक गुजारिश करूंगा,
اگر وزیر اعظم پاکستان نے یہ کہہ دیا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اس قسم کا کوئی بل آئے، اور جیسا کہ صدر مملکت بھی اگلے اپنے اجلاسوں میں کہہ چکے ہیں، تو پھر ہمیں اس کو یہ سن لینا چاہیے دیں کہ جو پرائم منسٹر نے آج فرمایا بھی ہے اس میں بھی کمال کا تضاد ہے. انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ہم بل نہیں لے کے آئیں گے، لیکن کمال یہ ہے کہ بل کے جو کانٹینٹس ہیں وہ وہی ہیں جو کہ پرائم منسٹر صاحب پھر بعد میں کہتے ہیں کہ ہم سب علماء کو دعوت دیتے ہیں کہ آ کے دیکھیں کہ اس کا قانون کا مس یوز نہ ہو. تو بل بھی تو بھائی یہی تھا. آپ لوگوں میں نے ایک منٹ میں نے ایک اور بات کرنی ہے یہاں پہ، لیکن اگر غلط استعمال روکا جائے تو اس میں برائی ہے یا اچھائی ہے؟ فیصل بھائی اس کو ہم نے آگے لے کے چلنا ہے، ذرا اس ڈیبیٹ کو آگے لے کے چلنا. ٹھہر جائے، میں ایک پارٹی بن کے ایک بات کرتا ہوں، کیونکہ یہاں پہ متحدہ کا کوئی نمائندہ نہیں ہے، اس لیے میں آپ سمجھے پارٹی بن رہا ہوں. اور پھر میں اچھا تھینک یو ویری مچ. جو الطاف حسین صاحب کی ڈیمانڈ ہے یا جو ان کی سٹیٹمنٹ ہے انقلاب سے متعلق، میں کہتا ہوں کہ بالکل صحیح ہے. اگر اس ملک میں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو بے روزگاری سے خودکشیاں کرنی ہیں، اگر یہاں پہ عورتوں کو زندہ دفنایا جائے اور اس کو یہ کہا جائے یہ ہمارا کلچر ہے یا ہماری روایت ہے، اور بعد میں ایسے لوگوں کو وزارتیں ملنی ہیں، اگر یہاں پہ تہذاب سے جھلسا دینے والی بچیوں کے خلاف یعنی ان کی پروٹیکشن کے لیے کوئی قانون سازی نہیں ہو سکتی، یہاں پہ روزگار نہیں مل سکتا، اس انقلاب کو کب تک روکیں گے آپ؟ کون سے انقلاب کی بات جو آنے والا ہے؟ دو انقلاب ہوتے ہیں، ایک اصلاحاتی انقلاب، ایک ہوتا ہے خونی انقلاب. خونی آئے گا، تیسرا کوئی نہیں ہوتا، یہ آنا ہی خونی ہے. اچھا، اب جس کی روایتوں کو نظر ڈالتے ہوئے آپ جن ممالک پہ دیکھتے ہوئے آپ چل رہے ہیں، تو میں آپ کو بتاؤں نہ وہاں دیکھیں، یہ ایک گارجین کی رپورٹ ہے کہ تیونس کا نام جو ہے نا پوری دنیا میں ایک سال کے اندر صرف 18 بار لیا گیا ہے. اس کی وجہ یہ کہ پریس کو اتنی آزادی نہیں ہے کہ باہر لے کے جائیں، لیکن اللہ کا شکر ہے آپ تو لان تان کرتے ہیں کھلے عام ہم پر بیٹھ کے. سربراہ مملکت پہ جو 1,40,000 ووٹ لے کے آئے، جن کو اللہ تعالیٰ نے عزتوں سے نوازا خلق خدا کے ذریعے، ان کو کھلے عام چور کہہ دیتے ہیں بغیر ثبوت کے. میری بات عمر چیمہ وغیرہ کو، عمر چیمہ کو کم مار پڑی ہے. میری بات سنیں نا، ایک کو آپ کیا تذکیہ کر رہے ہیں؟ میں تو آپ کو 344 پروگرام بتا رہا ہوں کہ کوئی ثبوت نہیں ہے. ماضی کے رکھے ہوئے کیسز کو آج تک آپ لے کے چل رہے ہیں، مجھے اس سے بھی اختلاف نہیں ہے، لیکن وہاں عدلیہ کا بھی کوئی معیار نہیں تھا. وہاں پہ عوام کو ان کی زندگی کے تحت جو اصول متعین کیے گئے گزارنے کا حق نہیں تھا. 22 سال اور 38 سال سے مسلط تھے وہ لوگ، لیکن اگر وہاں کی عوام اٹھ کھڑی ہوئی ہے تو وہاں پہ اصلاحات کے لیے اٹھ کے کھڑی ہوئی ہے، اور چہرے ان کو وہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. پرابلم یہ ہے پاکستان کے اندر. لیٹ می ریفریز یور اسٹیٹمنٹ. اینڈ مالک صاحب، بات یہ ہے کہ اگر آپ ان آل فیئرنس دیکھیں، میں کسی کی یعنی برائی نہیں کرنا چاہ رہا، بٹ اگر پیپلز پارٹی اترتی ہے پی ایم ایل این آ جاتی ہے، پی ایم ایل این اترتی ہے تو کوئی اور آ جاتا ہے، لیکن وہ کوئی اور سیاسی جماعت بن جائے گی، پی ایم ایل کیو بن جائے گی، ہم خیال بن جائے گا، آئیں گے تو انہی 2% لوگوں میں سے نا. ایکچولی تو ہم 62 سال سے ان لوگوں کے محکوم ہیں. یار تھوڑی سی نا یہ ڈیبیٹ بڑی کھل سی گئی ہے، مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ہم بات کیا کر رہے ہیں. میں ختم کر لوں گا، فکر نہ کریں، مجھے اس کے پیسے ملتے ہیں ختم کرنے کے. بات یہ ہے کہ یہاں پہ سب سے بڑی کیا، ابھی پچھلے کچھ ہفتوں کی آپ حرکتیں دیکھ لیں. اپوزیشن ہوئی، گورنمنٹ آر جی ایس ٹی سے ہٹ گئی، فیول پرائسز واپس آ گئیں، ٹھیک ہے نا. بل کے اوپر بات ہوئی جو مین میڈ بل ہے اس کو بھی ہاتھ نہ کہ ہم اس پہ سے ہٹ جائیں. یہ پہلی گورنمنٹس میں دیکھ رہا ہوں جو کچھ نہ کرنے کو اپنی اہلیت اور اپنی اچیومنٹ بنانا چاہتی ہیں. ہمیشہ دنیا میں ہوتا ہے گورنمنٹ کہتی ہے میں نے یہ کیا ہے میری عزت کریں. یہ واحد حکومتیں جو کہتی ہیں ہماری اس لیے عزت کریں کہ ہم نے کچھ کیا نہیں ہے. یہ عجیب سی لاجک ہے، انورٹڈ سی لاجک ہے، میری سمجھ سے باہر ہے، شاید آ جائے. سیکنڈ چیز یہ وہی بات ہے جو ابھی بھی آپ دیکھ لو جتنی کلوژن چل رہی ہے یہاں پہ عوام کی پالیٹکس کوئی نہیں ہو رہی، صرف پاور پالیٹکس ہو رہی ہے. یہ ہر اس چیز پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں جہاں سے ان کی پاورز بچتی ہیں. اب کوئی انسیڈنٹ لے لیں، کوئی ایشو لے لیں اس کے اوپر، اب یہ بھی پولیٹیسائز. کاؤنسل آف یہ اسلامی نظریاتی کاؤنسل ہے، کیوں نہیں اگر یہ گورنمنٹ سے سمجھتی اسلامک نظریاتی کاؤنسل کی بات کیوں نہیں آگے لاتے؟ وہ تو کہتی ہے کہ آپ اس کو لا کو بالکل ڈسکس کریں، لیکن یہ چھیڑنا نہیں چاہتے، یہ بات نہیں کرنا چاہتے. نہیں لیکن سوال یہ ہے نا کہ پرابلم ایک اور ہے یہاں پہ. آئی ہیو ٹو ٹیک اے بریک بٹ بیفور آئی ڈو دیٹ آئی مسٹ اناؤنس ون تھنگ. جب آئیں گے تو فیصل صاحب اس پہ بھی نظر ڈالیں گے کیونکہ یہ آر جی ایس ٹی کی بات کی اور چیزوں کی بھی. اصل میں یہ سارا کچھ اوپر سے آتا ہے. اگر اوپر والے صحیح ہوں، اگر 2007 میں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے حاصل کیے گئے انکم ٹیکس گوشواروں کے مطابق تقریباً 61% قومی اسمبلی، سینٹ اور صوبائی اسمبلی کے اراکین نے یہ تسلیم کیا ہے کہ انہوں نے 1 روپیہ بھی انکم ٹیکس کی مد میں نہیں جمع کرایا. یعنی 1170 اراکین میں سے 707 اراکین ایسے ہیں جن کی سالانہ آمدنی 1 روپے سے بھی کم ہے اور تبھی اس پہ ٹیکس نہیں دیا گیا. جب یہ لوگ کروڑوں کے
انکمز لے کے ٹیکس نہیں دیتے تو باقی عوام کیوں بھگتے گی؟ آل آف دیٹ آفٹر بریک. ٹیک اے بریک.